अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तस्वीर में आपके साथ मैं हूं महरीन सब्तैन। आज के प्रोग्राम में जिन मौज़ूआत पर हम बात करेंगे उसके बारे में आपको बताते चले। सबसे पहले पीपल्स पार्टी को जो दूसरी बड़ी खुशखबरी मिल गई है। जी हाँ, शहबाज तासीर के बाद अली हैदर गिलानी जो है उन्हें भी अफगानिस्तान के इलाके गजनी से बाजियाब करवा लिया गया और अली हैदर गिलानी की ये बाजियाबी की जो खबर है, इससे गिलानी खानदान समेत पीपल्स पार्टी की क़यादत में खुशी की लहर दौड़ गई है। बिलावल भुट्टो ने आज़ाद कश्मीर में अपने खिताब का आगाज़ भी इसी खुशी के इजहार के साथ किया, लेकिन इसके बाद उन्होंने हुक्मरान जमात पर तीरों की ऐसी बारिश की कि जलसे को मैदान जंग में तब्दील कर दिया। अपने इसी खिताब के दौरान बिलावल भुट्टो ने एक मरतबा फिर वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ से घर जाने का मुतालबा भी कर दिया। अब बिलावल भुट्टो 2 मरतबा वाज़ेह अल्फाज में वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को घर जाने का कह चुके हैं, जबकि उन्हीं की पार्टी के सीनियर रहनुमा और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ खुर्शीद शाह के अगर हालिया बयानात आपको याद हो तो आपको याद होगा कि उन्होंने एक मुख्तलिफ मौक़िफ़ अपनाया। की जानिब से ये बार बार मुतालबा किया जा रहा है कि वज़ीर-ए-आज़म पार्लियामेंट में पेश हो, पनामा लीक्स के हवाले से वो वजाहत दे, जबकि दूसरी जानिब अगर हम बिलावल भुट्टो ज़रदारी को सुनते हैं, जैसे कि आज उन्होंने तकरीर की, तो उनका मौक़िफ़ जो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ नज़र आता है। दूसरी तरफ आज वज़ीर-ए-आज़म और आर्मी चीफ में एक बहुत ही अहम मुलाकात हुई है और इसमें आर्मी चीफ ने जो हमारे ज़राए उनके मुताबिक पनामा लीक्स के बाद जो सूरत हाल इस वक्त पैदा हो गई है उस पर अपनी तशवीश का इजहार भी किया है। अगरचे हुकूमत की जानिब से इसकी तस्दीक नहीं की गई है, लेकिन एक बार फिर से हम ये कहेंगे कि हमारे ज़राए से ये खबर सामने आई है कि नवाज शरीफ साहब और आर्मी चीफ के दरमियान जो मुलाकात हुई है, इसमें पनामा लीक्स के नतीजे में जो सामने आने वाली तफसीलात है, इन पर गौर किया गया है। इस पर हम अपने आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और आगाज़ करेंगे। रज़ा रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारे साथ मौजूद है, साथ ही साथ मियाँ जावेद लतीफ़ साहब रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हमारे साथ मौजूद हैं और जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब से भी हम बात करेंगे जो इस वक्त की सिचुएशन क्रिएट हुई है, जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है। उस पर पहले हम जनरल अमजद शोएब साहब की तरफ चलते हैं। अमजद शोएब साहब, आपसे पहला मेरा ये सवाल है कि इस वक्त जो मुलाकात हुई है वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब की और आर्मी चीफ की, इसमें जो कहा जा रहा है पनामा के बाद की जो सिचुएशन क्रिएट हो रही है, इस पर बात हुई है और जल्द से जल्द इस मामले को निपटाने के हवाले से कहा गया है। क्या कहेंगे आप, आपका तज्जिया क्या है इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पनामा लीग के पहले पैकेज के बाद ही सूरत हाल ऐसी गैर यकीनी थी और आपने देखा एक सियासी तौर पे एक जानी कैफियत जहाँ पे कि वज़ीर-ए-आज़म के ऊपर बहुत प्रेशर आ रहा है कि आप अपने आप को इसमें क्लियर करें, लेकिन समहाउ वो उनकी अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही ऑपोजिशन के साथ और यूं लगता है कि एक कन्फ्रंटेशनल मोड में ये लोग जा रहे हैं और गालिबन अगर कन्फ्रंटेशन होती है और प्राइम मिनिस्टर मुसर रहते हैं कि वो पार्लियामेंट में नहीं जाते, तो इस वक्त पे हमारा मुल्क जो है वो इस चीज़ का मुतामिल नहीं है। वजह उसकी सीधी है कि एक तरफ तो आप टेररिज्म से निपट रहे हैं और दूसरी तरफ करप्शन का बाजार गर्म है और बलूचिस्तान में जैसे आपने देखा वो एक टिप ऑफ द आइसबर्ग के सामने आ गई और हर शख्स को इस चीज़ का अंदाजा है कि हमारे मुल्क को कर्ज में डुबोया जा रहा है, इकॉनमी हमारी उसका पिकअप कर नहीं रही। तो इन हालात में तशवीश तो सबको है और मेरा अपना ख्याल है कि आर्मी चीफ ने भी इसी चीज़ पे अगर बात की तो उसका भी उनकी तशवीश होगी, उनका अपना ये ख्याल होगा इस चीज़ को तूल न दिया जाए ताकि ये गैर यकीनी सूरत हाल जो मुल्क की है इसको जल्दी से जल्दी इस पे काबू पाया जाए। अच्छा, अमजद शोएब साहब, आपको क्या लगता है कि अगर ये डेडलॉक बरकरार रहता है तो क्या आने वाले दिनों में हम देख सकते हैं कि आर्मी इंटरवीन कर सकती है? मेरा अपना ख्याल है कि आर्मी इंटरवीन नहीं करेगी। अच्छा, आर्मी सिर्फ इस चीज का एहसास दिलाएगी और इसमें जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने पहले भी करप्शन पे कंट्रोल करना बड़ा जरूरी है क्योंकि पाकिस्तान में कर्जों को उतारने का और कोई रास्ता नहीं है कि आप करप्शन कंट्रोल करें और बाहर का पैसा अंदर लेके आए। 72 बिलियन डॉलर के आपके ऊपर कर्जे हैं जबकि 375 बिलियन डॉलर आपके लोगों का बाहर पड़ा हुआ है और ये हुकूमत को बार बार इस तरफ तवज्जो दिलाई जा रही है और अगर ये काम नहीं किया जाता तो फिर तो कोई भी आदमी इस मुल्क को सीधा नहीं कर सकता, ये हुकूमत को करना है। हुकूमत का मसला ये है कि ये आपको अब नजर आएगा कि ये अपोजिशन को धमकी तो दे देते हैं, अगर अपोजिशन जरा सा वावेला मचाए तो उनको कहेंगे कि खुर्शीद शाह के केसेस हमारे पास पता है, हमें क्या करता है खुर्शीद शाह साहब। इसी तरह वो एतजाज आसन की भी बात करेंगे हमारे इंटीरियर मिनिस्टर, इसी तरह वो बाकी लोगों का भी
ذکر کر لیں گے کہ جی ان کے ہمارے کیسز ہمیں پتہ ہے، اس میں ایک دوسرے کو دھمکا دیا جاتا ہے لیکن کیا کچھ نہیں جاتا. یہ حکومتوں کی ذمہ داری ہے. آپ نے ووٹ دیے، حکومتیں آنے سے پہلے کہا کہ جی ہم زرداری صاحب کا لیکن آپ کو ایسا لگتا ہے امجد شعیب صاحب کہ اب ڈرانے دھمکانے سے کچھ نہیں ہوگا، کوئی ایکشن لینا پڑے گا آپ کا؟ جی جی، ان کو ایکشن حکومت کو کرنا چاہیے. اگر حکومت نہیں کرے گی تو یہ تو باقی تو دباؤ ہیں. کانسٹیٹیوشن کے اندر رہتے رہتے تو سارا کچھ یہی ہے. میرا اپنا خیال ہے کہ چیف آف آرمی صاحب ہو سکتا ہے کل کو یہ ہماری عدالتوں کو بھی اپیل کریں کہ جی آپ بھی نوٹس لیں، کچھ وہ موٹو وغیرہ کریں، کیونکہ یہ چیزیں بڑی ضروری ہیں کہ کسی لیگل طریقے سے ان کو ہینڈل کیا جائے. امجد شعیب صاحب آپ کا بہت شکریہ رہے گی تو پھر اس کا کوئی نہ کوئی راستہ تو نکالنا ہوگا. چلیے ٹھیک ہے امجد شعیب صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ کے بہت شکریہ. حالیہ سچویشن میں اس وقت یہ جو ملاقات ہے آرمی چیف اور میاں نواز شریف کے درمیان وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. دیکھتے ہیں کہ اس ملاقات کے بعد کے نتائج کیا ہوتے ہیں. پروگرام میں ہم نے آج بات کرنی ہے بلاول بھٹو زرداری نے جو اب سے کچھ دیر قبل تقریر کی ہے، اس پہ بھی ہم بات کرتے ہیں، لیکن پہلے ذرا آپ کو سنوا دیتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری نے ابھی جو تقریر کی اس میں انہوں نے للکار کر کیا کہا. پہلے یہ سنیے گا پھر آگے بات بڑھاتے ہیں. میرا مطالبہ مان لے اور گھر چلے جائے. ان کے دن گنے جا چکے ہیں. پاکستان کی عوام کو بہت جلد ان سے چھٹکارا دلاؤں گا. مودی کے یار کو ایک دھکا اور دو. مودی کے یار کو. جی شیلا رضا، آپ نے سنا اس وقت بلاول بھٹو زرداری، آپ وہیں پہ بلکہ موجود ہیں. جاوید لطیف صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں. شیلا، بہت ہی واشگاف الفاظ میں بلاول بھٹو زرداری اس بات کو ڈیمانڈ کرتے ہیں، میاں صاحب کے جانے کا ذکر کرتے ہیں، لیکن وہی جو بات آغاز میں نے کی کہ خورشید شاہ صاحب جو ہے وہ ذرا مختلف بات کرتے نظر آتے ہیں. یہ اتنا ڈفرینس آف سٹیٹمنٹ کیا ہے، ڈفرینس آف تھاٹ ہے کیا؟ کچھ الگ سوچے خورشید شاہ صاحب، کچھ الگ سوچے بلاول بھٹو صاحب کیا، یا یہ صرف باغ اور کشمیر کی حد تک ہی ہے یہ ساری باتیں؟ شکریہ مہرین. سب سے پہلے تو یوسف رضا گیلانی صاحب بہت مبارکباد کے مستحق ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی اولاد سے ملانے کا سامان کیا، اور یوسف رضا گیلانی صاحب کو اس لیے بھی میں مبارکباد دیتی ہوں کہ اولاد انسان کا سب سے بڑا امتحان ہوتی ہے، لیکن وہ بالکل ڈگمگائے نہیں، اور اپنی پارٹی کا جو اسٹانس تھا کہ ان دہشت گردوں کا مقابلہ کرنا چاہیے، انہیں مارنا چاہیے، ان سے خیر کی امید نہیں رکھنی چاہیے، وہ اس پہ قائم رہے، جھکے نہیں. اور آج جو ہم نے مالاکنڈ میں آپریشن شروع کیا تھا جس کو سبوٹیج کیا گیا تھا، آج جب ہمارے ملک میں ضرب عضب ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ افغانستان میں بھی جہاں پہ پناہ دی گئی ہوئی، جہاں پناہ گائے ہیں طالبان کی، وہاں پہ زبردست آپریشن ہوا اور اللہ تعالیٰ نے حق کی فتح کی، اور یہ بچہ اپنے والدین سے آج مل لے گا انشاءاللہ. آپ بھی مانتے ہیں پیپلز پارٹی اس بات کا اقرار کرتی ہے، جس علی عدد گیلانی نے ابھی یہ جب اپنی بات کی ہے میڈیا سے، تو عبدالقادر گیلانی نے تو انہوں نے کہا کہ اس کا کریڈٹ جو ہے فوج کو جاتا ہے. تو پیپلز پارٹی اس چیز کو ایکسیپٹ کرتی ہے، ریکگنائز کرتی ہے، مانتی ہے؟ جی دیکھیے، جب ہم مالاکنڈ میں ہم نے آپریشن کی بات کی تھی تو حکومتیں ڈیسائیڈ کرتی ہیں کہ ان کی فوج نے کیا کرنا ہے. تو ہم نے ڈیسائیڈ کرایا تھا اس وقت بھی، اور آپریشن رائے راست ہوا تھا، اور اب بھی جب فوج نے ضرب عضب شروع کیا تو حکومت کو ماننا پڑا. لیکن ہم تو ہمیشہ سے یہی کہتے تھے، اور ہماری فوج کو دنیا کی مانی ہوئی فوج ہے، اور اس کو ہر مشکل جگہ پہ مختلف ممالک میں بھی بلایا جاتا ہے. تو ہماری فوج نے یہ ثابت کیا کہ ان کو ہم مار رہے ہیں، تو اس فوج ہی کے ایکشن سے پھر افغانستان اور دوسری جگہ اور جو کہا جاتا ہے ہمارے ملک میں کہ جی اور کریں، تو ہم دکھا رہے ہیں کہ ہم تو صحیح کر رہے ہیں، لیکن ہمارے ساتھ دوسروں کو بھی اس میں کام کرنا ہوگا. ان ممالک کو جو ان دہشت گردوں کو اسلحہ دے رہے ہیں. پہلا سوال میرا آپ سے، جو میں نے آپ سے سوال کیا، بلاول بھٹو زرداری جو سٹانس لے رہے ہیں، میں اس پہ جی دیکھیے، اگر آپ نے اس سے پہلے کہ پھر میرا مطالبہ مان لیں گھر جائیں تو سنا ہوگا کہ انہوں نے کہا کہ میاں صاحب کوٹلی میں میں نے آپ کو آئینہ دکھایا تھا، کیونکہ جب یوسف رضا گیلانی پر وقت آیا تھا، ان پر الزام لگا تھا، تو آپ نے اپنے جلسے میں کہا تھا کہ پہلے اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کرو، گھر جاؤ، پھر جب صحیح ہو جاؤ پھر آؤ. تو میں نے تو آپ کو آئینہ دکھایا تھا. تو یا تو آپ یہ مان لیں کہ آپ اس وقت غلط تھے، تسلیم کریں کہ آپ غلط تھے، اور اگر آپ غلط نہیں تھے، آپ نے اس وقت صحیح استعفیٰ مانگا تھا، تو پھر میرا مطالبہ مان لیں. اور پاکستان پیپلز پارٹی کا یہی مطالبہ عدالت بھی اس وقت تک لگ چکی تھی نا شیلا رضا، ابھی تک میاں صاحب پہ تو عدالت کی طرف سے تو کوئی چیز ثابت تو کچھ نہیں ہوا تھا نا. دیکھیے ثابت تو
नहीं, साबित तो कुछ नहीं हुआ था ना, केस तो चल रहा था ना। केस चलने से पहले ये माहौल बनाना, जलसों में इस्तीफा मांगना, वो भी एक लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का, और असेंबली में गो गिलानी गो नारे लगवाना, तो हम भी यही कह रहे हैं कि अगर आप उस वक्त सही थे तो फिर आप चले जाएं, या आप तस्लीम कर लें कि आप गलत हैं। ये बता दीजिए पीपल्स पार्टी का अब क्या स्टैंडिंग है? पीपल्स पार्टी की क्या स्टैंडिंग है? आप लोग इस्तीफे का मुतालबा कर रहे हैं जैसा बिलावल भुट्टो दोबारा से ये बात कर रहे हैं? जी, मैं ये कहना चाहती हूँ कि हमारी अपनी पार्टी का आज भी ये मुतालबा है, लेकिन क्योंकि हम बड़ी ऑपोजिशन पार्टी हैं, सबके साथ बैठे हैं, तो हमें तमाम ऑपोजिशन को साथ लेके चलना होगा। मिनिमम एजेंडे पे हमें सबको मुत्तफिक करना होगा। लोग यहाँ तक तो आ गए कि जो हमने 15 सवाल TOR में पूछे हैं कि उस तरह से किया जाए, और जिस तरह से हम चाहते हैं कि 2016 के हिसाब से एक जो है वो एक्ट बनाया जाए ऑफशोर कंपनीज पे, और सबसे पहले जो है वज़ीर आज़म और उनके ख़ानदान को 3 मंथ्स का हमने जो टाइम दिया है उसमें किया जाए, और जो चीफ जस्टिस हैं वो अपनी सरबराही में 2 हाजिर जस्टिस की कमेटी बनाएं, और उस कमेटी को ये इख्तियार हो कि वो इंटरनेशनली जिसे चाहे बुलाए करे, और उसके बाद 1 साल में बाकी जो और लोग हैं, और अब तो माशाल्लाह कॉम्बर के नाम से, और अब तो अल्हम्दुलिल्लाह कॉम्बर के नाम से, और आज जो लीक्स आई हैं उसमें भी मरियम साहिबा की और भी कंपनियां निकल आई हैं, तो मैं समझती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह पहले इन्हीं का होना चाहिए सब कुछ। जावेद लतीफ साहब हमारे साथ मौजूद है, जरा उनसे भी बात कर ले। जावेद साहब बताइएगा आप क्या कहते हैं, खासतौर पे अभी जो एक मुलाकात हुई मियां नवाज शरीफ साहब की और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आर्मी चीफ की, उसके हवाले से आप क्या कहते हैं? बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकात है, आप समझते हैं ये? और ये जो अभी बात की है बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो अभी तकरीर की है, उसके ऊपर अपने कमेंट जरा दे दीजिएगा। देखें, बात यह है महरीन कि जो बिलावल भुट्टो ने जो तकरीर की कश्मीर में, तो ये एक इंतखाबी जलसा था। इंतखाबी जलसा में जिस तरह की तकारीर होती हैं, यकीनन उन्हें जो ज़रूरत थी उन्होंने उस तरह की तकरीर की। बेहतर होता वो कश्मीर की जो मौजूदा हुकूमत है, जो 4 साल से वहाँ हुकूमत में हैं, उनकी परफॉर्मेंस पर बात करते। वो कहते कि हमने 5 साल हमारी ये कारकर्दगी है, अगर आइंदा भी आपने हमें वोट दिए तो हम इस कारकर्दगी को आगे लेकर बढ़ेंगे। मगर जो उन्होंने गुफ्तगू की कश्मीर और मोदी के हवाले से, प्राइम मिनिस्टर साहब के हवाले से, तो शायद मेरा ख्याल बहुत छोटे थे। इसमें तो कोई शक नहीं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जमात के वो सरबराह हैं, मैं उनकी इज़्ज़त करता हूँ, मगर उम्र में अभी उस वक्त शायद बहुत छोटे होंगे जब राजीव गांधी का इस्तकबाल मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने बतौर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान में किया। और उसके जब वो आए राजीव गांधी पाकिस्तान में, तो कश्मीर के जो बोर्ड लगे थे वो भी उतरवा दिए गए। ये भी मेरा ख्याल है उनको उनके इल्म में ये बात होनी चाहिए। अभी शाला एक बात कर रही थी, उन्होंने कहा कि मालाकंड में जो ऑपरेशन किया वो उस वक्त की हुकूमत ने शुरू करवाया, और आज ज़रब अज़ब के हवाले से कह रहे हैं ये फ़ौज ने शुरू करवाया। ये तज़ाद नहीं होना चाहिए। अगर उस वक्त की चीफ एग्जीक्यूटिव जो थे उन्होंने ये इनिशिएटिव लिया था, तो यकीनन आज भी मौजूदा चीफ एग्जीक्यूटिव जो हैं उन्होंने ये इनिशिएटिव लिया। ये इस तरह नहीं करना चाहिए। अब जो बात आप कह रही हैं कि मौजूदा आज की जो होने वाली मुलाकात के हवाले से, तो महरीन पहली बात तो ये है कि उसमें पनामा लीक्स के हवाले से कोई बात नहीं हुई। अगर अब मान लिया जाए आपके जो ज़राए हैं, क्योंकि मैं तो वहाँ मौजूद नहीं था, अगर हुआ भी है तो हम उससे कौन से इनकारी हैं? हम क्या कह रहे हैं? हम तो ये कह रहे हैं कि पनामा लीक्स में जिसका नाम आता है वो कहता है कि मेरे पे इल्जाम है। अब जब तक इन्वेस्टिगेशन हो ना जाए, आप एक कमीशन के सामने पेश हो ना जाए। ब्रेक पे जाना है जावेद लतीफ साहब, आप हमारे साथ मैं बात करना चाहती हूँ। जी जल्दी से कह दीजिए। जी शैला जल्दी से कह दे। जावेद साहब आप हमारे साथ। मैं ये कहना चाहती हूँ कि जावेद लतीफ जल्दी में आ गए, इन्होंने स्पीच नहीं सुनी। उसमें हमने कहा कि मोदी जो है वो वाजपेयी, राजीव या मनमोहन नहीं है, और जब भी मनमोहन भी आए थे जब बस दोस्ती के लिए, तो हमने उनका दिल खोल के इस्तकबाल किया था। हमने तो ये कहा है कि ये इस वक्त जो मोदी है, जो कातिल है गुजरात के मुसलमानों का, जिसकी निगरानी में 3 दिन तक कत्लेआम हुआ, और उससे वज़ीर आज़म जब मिलने गए तो हुर्रियत पसंदों से नहीं मिले। और जहां तक बात है लतीफ, और जहां तक जावेद लतीफ साहब की बात, जावेद लतीफ साहब आप हमारे साथ ही रहिएगा, अगले सेगमेंट में आप हमारे साथ हैं। नाज़रीन यहाँ पे ब्रेक लेते हैं, और ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो हम बात करेंगे कि कौमी असम्बली के इजलास में मियां नवाज शरीफ साहब जब ज़रूरत पड़ती है तो आ जाते हैं, जब उनको खुद ज़रूरत होती है, वरना इस असम्बली का वो रुख ही नहीं करते। क्यों नहीं करते, इस पर हम बात करेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के आगाज़ में जब हमने बात का आगाज़ किया तो हमने इस बात से आगाज़ किया कि वो पार्लियामेंट जो वो फोरम है जहां आवाम अपने नुमाइंदों को मुंतखब करती है, उनको वहां पर भेजती है, लेकिन जब ये मुंतखब हो जाते हैं तो फिर इसी पार्लियामेंट में जाने से गुरेज करते हैं। अगर लीडर ऑफ द हाउस ही यानी कि वज़ीर आज़म साहब ही पार्लियामेंट के इजलास में शिरकत नहीं करेंगे तो फिर दीगर अरकान पार्लियामेंट के लिए असम्बली की जो इजलास है उनकी कितनी दिलचस्पी रह जाएगी। हमारे पास कुछ स्टेटिस्टिक्स भी है, वो भी आपको ज़रा बताते चले। आपको बताएं इस सेगमेंट में हमारे साथ रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अली मोहम्मद खान साहब होंगे, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मियां जावेद लतीफ़ साहब हमारे साथ होंगे। स्टेटिस्टिक्स जरा आपको बताते चलते हैं किस कदर दिल वज़ीर आज़म साहब की जब कौमी असम्बली के जो 260 दिन है उनसे जायद बल्कि ये नशिस्तें हैं जिनमें से 36 बार शिरकत हुई और सारा जोर उनका रहता है बैरून मुल्क दौरों पर। अब हम ये देखते हैं कि 70 के करीब गैर मुल्की दौरे तो वो कर चुके हैं, लेकिन कौमी असम्बली में उनकी दिलचस्पी इतनी है कि सिर्फ 14% ये उनकी दिलचस्पी रही। वज़ीर आज़म असम्बली के 11 सेशंस की तमाम कार्रवाइयों से मुकम्मल तौर पर गैर हाजिर है। अब नवाज शरीफ साहब ने असम्बली के 9 सेशंस में सिर्फ एक बार शिरकत की है और इस हवाले से आपको बताएं कि असेंबली के तीसरे और चौथे मुश्तरका सेशंस खास से खुशकिस्मत रहे थे, क्योंकि आपको याद होगा कि उन दिनों धरना सेशन जो है वो जारी था। 19 दिन तक जारी रहने वाले इन 2 सेशंस में वज़ीर आज़म 17 दिन हाजिर रहे। इससे अंदाजा लगाइए कि जहां पर अपने मुफादात हैं, जहां पर अपनी दिलचस्पी है, तो वहां पर आप जरूर आते हैं, वहां पे आप इस पार्लियामेंट के फॉर्म को, इस असेंबली के फॉर्म को बहुत अहमियत देते हैं। लेकिन जैसे ये मामला खत्म हो जाता है तो फिर इस असेंबली का आप रुख नहीं करते, जबकि अपोजिशन की जानिब से इतना ज्यादा कहा जा रहा है कि आप यहाँ पर आए और यहाँ पर जवाबदेह हो, लेकिन वो यहाँ पर आना पसंद नहीं करते। तो पार्लियामेंट जो है उसकी याद वज़ीर आज़म साहब को सिर्फ जरूरत के वक्त यानी कि धरने के दिनों में या इस तरह की मुश्किलात के दिनों में ही पड़ती है। इसी हवाले से हम आपको मज़ीद तफसीलात तो देते ही है। हमारे साथ अली मोहम्मद खान साहब मौजूद है, मियां जावेद लतीफ़ साहब मौजूद हैं। अली मोहम्मद खान साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। मियां साहब तो नहीं आ रहे, आप लोग वॉकआउट भी कर जाते हैं। ऑपोजिशन इस वक्त क्या प्लान कर रही है, क्या करेंगे आप लोग? जुम्मे के दिन आ रहे हैं वो, तो फिर आप लोग किस तरह से रिएक्ट करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मद। सुना ये है कि मियां साहब तशरीफ़ ला रहे हैं फ्राइडे को, तो वो आए। अब उनको बाकायदा वेलकम तो नहीं कर सकते क्योंकि यही ऐवान है जिसने उनको वज़ीर आज़म बनाया है, उनको आना चाहिए। लेकिन ये लाजिम है कि ज़ाहिर है अपोजिशन की तरफ से कुछ ना कुछ जवाबी तकारीर होंगी, कुछ ना कुछ क्वेश्चंस तो उठेंगे। मियां नवाज शरीफ साहब, ये जो टर्म है उनकी वज़ारत उज़्मा की, मेरे ख़्याल में इसमें जो चीज़ याद रखी जाएगी वो ये होगी कि मियां साहब उस ऐवान को उन्होंने इज़्ज़त नहीं बख्शी जिसने उनको इज़्ज़त बख्शी। जो आपने फैक्ट्स एंड फिगर्स बताए हैं वो मैंने माइनस किए, वो 17 दिन धरने के निकाल के आपके पास 19 दिन रह जाते हैं। 260 दिनों में से 19 डेज़ ऐसे हैं जिसमें वो आए हैं। तो 2 वजूहात हैं जिसकी वजह से शायद वो नहीं आना चाहते या वो नहीं आते। एक तो ये है कि बहैसियत प्राइम मिनिस्टर जो आपका करोफर होता है, जो आपका एक लिविंग स्टाइल बन जाता है, हर आदमी सीने पे हाथ रख के जी हुजूरी करता है, एवरीबडी सलाम और सलाम और सलाम और इज़्ज़तें और नोबडी क्वेश्चंस यू। पूरे मुल्क में एक जगह ऐसी होती है जिसको पार्लियामेंट कहते हैं कि अगर आप कौमी असम्बली में आते हैं जहाँ एहतसाब होता है, जहाँ सवाल जवाब होंगे, बिल्कुल, तो सवाल जवाब से भागने के लिए और अकाउंटेबिलिटी को साइड लाइन करने के लिए जो लोग अकाउंटेबिलिटी पसंद नहीं करते, जो नहीं चाहते कि मुझ पे क्वेश्चन हो, वो नहीं आएंगे। और दूसरी बात उससे भी शायद ख़तरनाक है कि अगर आप डेमोक्रेसी पे यकीन नहीं रखते तो फिर आप पार्लियामेंट नहीं आएंगे। उसके साथ साथ फिर भी मैं ये कहता हूँ कि मियाँ साहब को आना चाहिए। और अपोजिशन भी मैं ये कहूँगा कि अपोजिशन उस दिन, मेरी ख्वाहिश होगी कि मियाँ साहब पहले स्पीच करें, उनके पॉइंट्स सुने जाएँ और जवाब में जो लीडर्स हैं पार्लियामेंट्री या जो अपोजिशन लीडर हैं वो बात करें, बजाय इसके कि शोर हो और उनको बात ना करने दी जाए। मैं इस चीज़ के हक में नहीं हूँ। मैं समझता हूँ दलील से बात होनी चाहिए और दलील से जवाब होना चाहिए, कोई जाती दुश्मनी नहीं है। दलाइल के साथ बात होगी। अली मोहम्मद खान साहब, आपकी बात पहुंची। जावेद लतीफ़ साहब, आप भी बताइएगा क्या वजह है, मियाँ साहब क्यों नहीं रुख करते? अभी स्टेटिस्टिक्स जो हमने बताए, इतने कम दिन उनकी हाजिरी रही और ये वो जगह जिस जगह से वो मुंतखब हुए, जिस जगह के लिए वो मुंतखब हुए, वहां पर ही वो नहीं जाते, तो फिर बाकी पार्लियामेंटेरियंस का क्या इंटरेस्ट रह जाएगा? और अभी तो कह रहे वो अली साहब कि हम वहां पे कोई उनके साथ बहस मुबाहिसा नहीं करेंगे, दलील के साथ बात करें, आराम से सुनी जाएगी, आराम से सुनाएं वो भी। देखें मेरीन, बात तो दुरुस्त है कि जिस पार्लियामेंट से
منتخب ہوئے ہوں اس کو اہمیت دی جانی چاہیے. اور میں اب اگر یہ کہوں کہ دی جاتی ہے تو شاید پھر یہ کہا جائے کہ حکومتی ممبر ہونے کی وجہ سے یہ بات کر رہا ہے. مگر حقیقت یہ ہے کہ جب ہم نے حکومت سنبھالی 3 سال پہلے تو پاکستان سفارتی تنہائی کا شکار تھا. پاکستان میں دہشت گردی تھی، مگر دہشت گردی کا نشانہ بھی ہماری قوم بن رہی تھی اور دنیا ہمیں دہشت گرد بھی کہہ رہی تھی. اگر جو آپ فگر دے رہی ہیں کہ باہر کے ممالک کے جو انہوں نے دورے کیے تو یقیناً اس وجہ سے کیے کہ دنیا کو جا کے بتایا جائے کہ دہشت گرد قوم نہیں ہے، ہم ایک ذمہ دار قوم ہے، مگر ہمارے ساتھ دہشت گردی ان وجوہات کی بنا پر ہو رہی ہے. اور اس کے بعد سرمایہ کاری پاکستان میں کوئی کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. پاکستان میں سرمایہ داروں کو دعوت دی گئی. مطمئن کرنا بھی تو مقصود ہے، پارلیمنٹ میں آ کے جواب دینا بھی مقصود ہے، یہ بھی تو اہم ہے جس کا مقصود آپ کے یہ دورے ہیں. مہرین اگر آپ مجھے اجازت دیں بات کرنے کی تو میں آپ کی خدمت میں بھی یہ گزارش کر رہا ہوں کہ پاکستان میں کیا 40 ارب ڈالر کی جو سرمایہ کاری ہو رہی ہے یہ پاکستان کے پرائم منسٹر کے دوروں کا نتیجہ ہے. پاکستان میں آج جو امن آ رہا ہے، دنیا جو کہہ رہی ہے کہ پاکستان جو ہے دہشت گردی کے خلاف ایک جنگ لڑ رہا ہے. دیکھیں جاوید لطیف صاحب، یہ تو آپ کہیں ہماری پاک فوج بھی ماشاءاللہ فور فرنٹ پہ ہے اور اس کی وجہ سے بھی بہت کچھ ہو رہا ہے. اس طرح مناسب نہیں ہے، یہ مناسب نہیں. آپ سوال کرتی ہیں تو پھر آپ جواب تو لیں نا. اب ایک سوال بالکل آپ کے جواب ہی سن رہے ہیں جاوید لطیف صاحب. اچھا پھر میرا جواب مکمل ہو لینے دیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب پرائم منسٹر صاحب آئیں گے اور یقیناً آئیں گے، اسی ویک میں آئیں گے انشاءاللہ، تو یقیناً وہاں آ کے جو ان کے سوالات اب تک ہیں اس کا نہ صرف جواب دیں گے بلکہ ان کی خدمت میں یہ بھی گزارش کریں گے کہ اگر ان 3 سالوں میں کوئی کرپشن کا سکینڈل سامنے آیا ہے تو اس کو بھی سامنے لے کر آیا جائے، اور اگر ان 3 سالوں میں کوئی ایک سکینڈل کرپشن کا سامنے لے آئیں تو اسی دن ہم ریزائن کر کے واپس چلے جائیں گے. دوسری بات مجھے یہ بتائیے، منی ٹریل دیں گے جاوید لطیف صاحب؟ منی ٹریل کے بارے میں بات کریں گے وہ کیا؟ جی میں وہی اس کے لیے آج اپوزیشن کے لیڈر کے ساتھ مختلف جماعتوں کے اکابرین بھی وہاں موجود تھے، ایک حکومتی ٹیم بھی گئی، ان کے ساتھ بیٹھ کر بات ہوئی ہے. آپ کے علم میں یہ بات ہونی چاہیے. اور ان کے ساتھ بیٹھ کے TORs بھی طے کیے جا رہے ہیں. ان کے سامنے بیٹھ کے یہ بات کی گئی ہے کہ جو آپ کے تحفظات ہیں ہم ان کو دور کرنے کے لیے بھی تیار ہیں، اور جوڈیشل کمیشن کو اتنا پاورفل پہلے بھی کر چکے ہیں. اس کے باوجود بھی آپ کے ذہن میں کوئی تحفظات ہیں تو اس کو بھی ہم دور کرنے کے لیے تیار ہیں. مگر خدا کے لیے پاکستان کی حالت پر رحم کریں. پاکستان متحمل نہیں ہے تصادم کا، پاکستان متحمل نہیں ہے کہ افراتفری کا. پاکستان دیکھیں جاوید لطیف صاحب آپ کی بات پہنچ گئی، آپ کی بات پہنچ گئی جاوید لطیف صاحب. علی محمد خان سے ایک آخری سوال کرنے ہیں، سیگمنٹ کا وقت ختم ہو رہا ہے. علی محمد خان صاحب صرف یہ بتا دیجئے، علی محمد خان صاحب صرف یہ بتا دیجئے کہ اب تو میاں صاحب جو ہے پارلیمنٹ میں آ جائیں گے، سوال جواب ہوں گے، وہ آپ کے تحفظات دور کرنے کی کوشش بھی کریں گے. واٹ نیکسٹ؟ اگر آپ کے مطابق سب کچھ نہیں ہوتا تو کیا آپ یہ جلسے جلوسوں تک ہی رہیں گے، یا وہ جو آپ لوگوں نے ایک بات کی تھی شروع میں جاتی عمرہ جو ہے وہاں بھی جائیں گے اور وہاں پہ بھی چڑھائی کریں گے؟ کچھ ایسا بھی ہونے والا آنے والے دنوں میں؟ چڑھائی کی تو بات کسی نے نہیں کی، اور اگر چڑھائی کی کوئی بات کرے گا تو میں تو چڑھائی کے حق میں نہیں ہوں، میں تو اس بات کی مخالفت کروں گا. سیاست میں احتجاج ہوتا ہے لیکن وہ ہوتا ہے آئین کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے. تو اگر ضرورت پڑی تو ادھر احتجاج ہوگا، روڈ پہ ہوگا، جس طرح بینرز اٹھا کے احتجاج ہوتا ہے. اپوزیشن کا حق ہے، وہ کر لیں گے، لیکن وہ تو ابھی اس کی نوبت ہی ابھی کافی دور ہے. ابھی تو فی الحال میاں صاحب نے آنا ہے. لیکن 2-3 پوائنٹس میں سامنے رکھنا چاہتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ میرے بڑے بھائی نے بات کی، میاں صاحب نے، جاوید لطیف صاحب نے، کہ میاں صاحب بیرون ملک دوروں پہ گئے انویسٹمنٹ لانے. تو پہلے تو ہم اپنی یہ غلط فہمی دور کر لیں کہ یہاں پہ جو پیسے لگ بھی رہے ہیں وہ انویسٹمنٹ نہیں ہے، وہ قرضہ ہے. قرضہ، دیر از اے ڈفرنس بٹوین انویسٹمنٹ اینڈ قرضہ. دوسری بات یہ ہے کہ میاں صاحب جب باہر جاتے ہیں تو ایک اخلاقی، آپ کے پاس ایک اخلاقی پاور ہوتی ہے. جب آپ ایک آدمی کہتے ہیں نا کہ جھوٹ مت بولو تو اس کو خود جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. ایک آدمی کہتا ہے کرپشن مت کرو تو وہ خود کرپشن فری ہو. اگر آپ دنیا کرپشن کی آپ بات کریں علی صاحب، تو کرپشن ابھی جو بلوچستان میں ہو رہی ہے اس پہ بھی ذرا کامنٹ کر دیجیے گا، کیونکہ یہ تو کہتے ہیں کوئی کرپشن نہیں ہو رہی ہے، ساری کرپشن جو ہے وہ انہی کی حکومت کے ساتھ جا کے جڑی ہے، تانے بانے سارے وہیں پہ جوڑے. کچھ اس پہ بھی کامنٹ کر دیں. نہیں، آپ میری شاید میرا استدلال شاید نہیں سمجھ پائی تھی. میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ جب آپ کے اپنے گھر کے
آف شور اکاؤنٹس اربوں روپے کے اثاثے ملک سے باہر ہوں، آپ کس طرح امریکہ میں اور یو کے میں اور ایکسپیٹریٹ پاکستانیز کے پاس جا کے کہہ سکتے ہیں کہ یار پاکستان پیسہ بھیجو؟ مورلی آپ کی سٹینڈنگ ہی نہیں رہتی، ایک بات۔ دوسرا جو قومی اسمبلی کی مہرین صاحبہ بات ہے، دیکھیں میں بحیثیت اپوزیشن ممبر اور بحیثیت ممبر نیشنل اسمبلی، میری یہ خواہش ہے کہ جو اس ایوان کا لیڈر ہو وہ پالیسی سٹیٹمنٹس دیا کرے، قوم کو اعتماد میں لیا کرے، پالیسی سٹیٹمنٹس دیا کرے۔ صحیح کہہ رہے ہیں علی صاحب، سیگمنٹ کا وقت ختم ہو گیا ہے، معذرت کے ساتھ قطع کلامی کے لیے سیگمنٹ کا وقت ختم ہو گیا ہے۔ جی بہت مختصر، چلیے ٹھیک ہے، آواز اب ان کی مجھے نہیں آ رہی۔ علی محمد خان صاحب آپ کا بہت شکریہ، میاں جاوید لطیف صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ یہاں پہ ناظرین ہم بریک لیں گے، بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو جیسا کہ ابھی میں نے سوال کیا تھا علی محمد خان صاحب سے کہ اس پہ بھی کامنٹ کر دیجئے کہ بلوچستان میں جو کرپشن کے حوالے سے باتیں سامنے آ رہی ہیں اور وہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے اور اس کے تانے بانے جو جا کے نون لیگ کے ساتھ ملتے ہیں یا حکومت وقت کے ساتھ ملتے ہیں، اس کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ بلوچستان سمیت اس وقت ملک بھر میں نیب کی کارروائیاں جو ہیں ان میں بہت تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے اور حالیہ دنوں میں جو نیب نے بلوچستان میں بڑی کارروائیاں کی ہیں اور ابھی کرپشن کے جو 150 میگا کیسز ہیں ان پر تحقیقات جاری ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ملک کے دوسرے حصوں میں بھی نیب کی کارروائیاں جو ہیں ایسا محسوس ہو رہا ہے تیز ہو رہی ہیں۔ نیب اب کرپشن کے خلاف یوں لگ رہا ہے کہ کوئی نتیجہ خیز مرحلے میں داخل ہو رہی ہے اور گزشتہ دنوں نیب کی جانب سے جو بڑی اہم گرفتاریاں عمل میں لائی گئی ان میں بلوچستان کے سیکرٹری خزانہ آپ کو یاد ہے مشتاق ریسانی، اشرف بکسی اور پھر سابق ایم ڈی پیپکو جو ہے ان کے نام شامل ہیں اور ان سے جو ہوئیں گی تحقیقات اس کے نتیجے میں اور بہت سے امکانات ہیں، بہت سے نام سامنے آئیں گے اور کرپشن کے خلاف جو تحقیقات ہیں ان میں مزید تیزی آئے گی۔ اسی پر ہم بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ سینئر جرنلسٹ موجود ہیں عمر چیمہ صاحب۔ عمر چیمہ صاحب اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا، کیا ایسا لگ رہا ہے آپ کو بھی کہ آنے والے دنوں میں بڑی بڑی مچھلیاں جو ہیں پھنسنے والی ہیں، بڑے بڑے نام سامنے آنے والے ہیں، نیب جو ہے بہت متحرک ہوا ہے؟ میرے خیال نیب کو کوئی اسٹیرائڈ دیتے ہیں تو اس کے بعد وہ متحرک ہو جاتے ہیں اور کچھ دیر کے بعد بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ اگر اس کے بارے میں ہم کوئی واقعتاً کوئی ایک ریئلسٹک انالیسس کرنا چاہیں تو پھر نیب کا ایک ٹریک ریکارڈ دیکھنا چاہیے کہ وہ کس حد تک پریشر کو فیس کرتے ہیں اور کن لوگوں کے پیچھے جاتے ہیں۔ جدھر انہیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ کوئی یہ بڑے لوگ نہیں ہیں یا کوئی اس طرح کا پریشر ہمیں اس کا کوئی دباؤ کا سامنا نہیں ہے تو ادھر وہ چل پڑتے ہیں، لیکن جدھر کوئی آگے ہیٹ فیل ہوتی ہے تو ادھر رک جاتے ہیں۔ تو مجھے کوئی ایک جسٹ ایک دکھاوا لگتا ہے، اس سے زیادہ مجھے کوئی اس میں کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ اچھا، جبکہ بظاہر ایسے کہ نیب جو ہے کافی متحرک ہوئی ہے لیکن آپ ابھی بھی اس بات پہ قائم ہے کہ جس طرح پہلے نیب کام کری تھی اسی طرح کر رہی ہے شاید۔ اچھا عمر چیمہ صاحب، یہ جو اس وقت سیکرٹری خزانہ مشتاق ریسانی کا معاملہ سامنے آیا یا بلوچستان میں اس وقت جو جن لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، ایسا کیوں ہے کہ کرپشن میں جو لوگ ملوث ہیں ان کا ٹریل جو ہے، ان کا تعلق جو ہے مسلم لیگ نون یا ان کے اتحادیوں سے ہی جا کے جڑتا ہے زیادہ تر؟ دیکھ پہلے وہ سب سے جا کر جڑ جاتا ہے۔ یہ زیادہ ذرا فار فیچڈ ہوگا کہ اس کو گورنمنٹ کے ساتھ جڑا جائے۔ مجھے تو بلکہ بظاہر یہ لگتا ہے کہ شاید وہ سیکرٹری خزانہ کی کوئی اتنی بڑی سفارش نہیں تھی تو وہ پکڑا گیا ہے۔ اگر کوئی زیادہ کوئی مؤثر آدمی ہوتا تو شاید اس کے خلاف کارروائی نہ ہوتی، لیکن اگین جس طریقے سے انہوں نے کرپشن کی اور پھر یہ ہے کہ انہوں نے اپنے پیسے کو بینک سے بھی دور رکھا، یہ بذات خود ایک بڑی انٹرسٹنگ سٹوری ہے۔ اور میرے خیال ہے کہ اس کیس میں ایک پراسیکیوٹیبل ایویڈنس بھی موجود ہے اور ان کے خلاف کیس چلانا قدرے آسان بھی ہوگا اور یہ کسی منطقی انجام تک پہنچے گا بھی۔ چلیے ٹھیک ہے عمر چیمہ صاحب، آپ کا بہت ہم سے بات کرنے کے لیے۔ ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔